बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट, ये इतना मुश्किल टॉपिक तो नहीं है आज का, लेकिन मैं आपके साथ शेयर करूंगा क्योंकि हमने ग्रामर का कंप्लीट पोर्शन करना है। ठीक है, तो हम नाउन से स्टार्ट करेंगे कि नाउन क्या होता है। अच्छा, नाउन की डेफिनेशन आपने जगह जगह की होगी, आपने रटा लगाया होगा। किसी भी चीज़ का नाम, ठीक है, उसके ही शीट, ऐसे हम करते हैं। मैं कहता हूँ कि नाउन उस चीज़ को कहते हैं जिसका कोई नाम होगा। ठीक है, जिसका कोई नाम होगा। अब दुनिया में हर चीज़ का नाम है, कोई ना कोई उसका नाम है। ठीक है। हम जैसे गॉड कहते हैं, ठीक है, तो वो भी एक अल्फाज हमने इस्तेमाल किया है। और कोई और चीज़, मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, कोई चीज़ भी है दुनिया की, तो ये है नाउन। ठीक है, क्योंकि हर चीज़ का कोई ना कोई नाम है, उसे हम नाउन कहते हैं। अच्छा, ये है आपकी नाउन की डेफिनेशन कि दुनिया की कोई चीज़, दुनिया की कोई चीज़, मैं ये नहीं कहूँगा कि किताब, चेयर, कुर्सी, प्लेस का नाम, पर्सन का नाम, ठीक है, ये नहीं कहूँगा। मैं कहूँगा कि दुनिया की हर चीज़ नाउन है। ये आपने याद रखना है, ठीक है। अच्छा, अब नाउन की टाइप्स हैं, जो इम्पोर्टेंट टॉपिक था। और नाइन्थ टेंथ और उसके बाद भी आपको ये एमसीक्यूज़ में ये पोर्शन देखने को मिलता है, या किसी जॉब के लिए आप अप्लाई करते हैं तो तब आपको पार्ट ऑफ स्पीच के बारे में क्वेश्चन आते हैं, तो नाउन के बारे में भी वो क्वेश्चन पूछ लेता है। ठीक है, इसकी टाइप्स हैं, हम इसकी टाइप्स देखते हैं। कॉमन नाउन, किसी भी आम चीज़ का नाम होगा तो वो कॉमन नाउन होगा। ठीक है, किसी भी आम चीज़ का नाम, कोई स्पेसिफिक चीज़ ना हो। ठीक है, दुनिया की लड़का, लड़की, गाड़ी, ठीक है, शहर, उसके बाद गांव, आम सा कोई नाम जो हम कॉमनली यूज़ करते हैं, ठीक है, होता है कॉमन नाउन। इसमें आप एग्जाम्पल देखें तो आपको पता चल जाएगा। हाउस, कोई भी हाउस हो सकता है, ठीक है। कैट, कोई भी बिल्ली हो सकती है। कंट्री, कोई भी कंट्री हो सकती है, ठीक है। अब हम अगर प्रॉपर नाउन को देखेंगे तो आपको कॉमन नाउन का पता चल जाएगा। किसी स्पेसिफिक पर्सन का नाम होगा, ठीक है, किसी खास जगह का नाम होगा, किसी खास चीज़ का नाम होगा, ठीक है, कोई खास नाम होगा, वो हम कहते हैं प्रॉपर नाउन है। ठीक है। अच्छा, इसकी आप टाइप्स देखेंगे, अगर इसकी एग्जांपल्स देखेंगे, पाकिस्तान, इंडिया, चाइना, ठीक है, यूएसए, ये अब स्पेसिफिक कंट्रीज़ के नेम हैं। ठीक है, ये प्रॉपर नेम है। अब किताबों में अगर देखा जाए, ठीक है, तो होली कुरान, ठीक है, उसके बाद आप देखें अगर इंग्लिश की किसी बुक का हाई स्कूल ग्रामर, ठीक है, फिर ये भी हम प्रॉपर नाउन में लेकर चले जाएंगे। अच्छा, सिंगुलर, सिंगुलर क्या होते हैं, ठीक है, वाहद नाउन क्या होते हैं, जिसके साथ हम आगे हेल्पिंग वर्ब वाहद लगाते हैं। स्टूडेंट, ये बात याद रखनी है आपने, ठीक है। जिनके साथ हम हेल्पिंग वर्ब वाहद लगाते हैं वो होते हैं सिंगुलर। ठीक है। हाउस, दिस इज माई हाउस, इज, ठीक है, ठीक है। आई एम लिविंग इन द हाउस, ठीक है, आई के साथ एम आता है। हम किसी और एग्जाम्पल से इसको समझने की कोशिश करते हैं। आई वॉज लिविंग दैट हाउस व्हेन आई वॉज 5th ईयर ओल्ड, 7th ईयर ओल्ड, ठीक है। ये आपने देखा होगा कि मैंने इनके साथ वाज लगाया है। जो असल चीज़ आपने देखनी है वो सिंगुलर के साथ आपने हेल्पिंग वर्ब देखना है। प्लूरल इसका उल्ट हो जाएगा बिल्कुल। उसके साथ हमने ट्रीट उसे करना है जमा वाला हेल्पिंग वर्ब लगाकर, ठीक है, और वो चीज़ भी जमा हो जाएगी। हाउस था सिंगुलर, प्लूरल में हाउसेस, कैट्स, कंट्रीज, ठीक है, ये जमा हो गए। उसके बाद आ गया आपके पास कंक्रीट, कंक्रीट नाउन, ठीक है, समथिंग दैट कैन बी perceived थ्रू द 5 senses,
کیا مطلب ہے اس کا؟ کہ انسان کے بعد انسان کو جو اللہ پاک نے 5 حصے دیے ہیں، کہتا ہے اس سے ہم جس چیز کو ڈیٹیکٹ کرتے ہیں نا، اور کنکریٹ وہ چیز سولڈ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، آپ کا، اور وہ مٹیریل جو کسی چیز کے ساتھ ملا ہوتا ہے، مل کر بنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس چیزوں کو، اور سولڈ خاص طور پر کنکریٹ سولڈ چیزوں کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، جن کا ایک صحیح مثال کے طور پر جن کا ایک صحیح وجود ہوگا، جو ایک باڈی ہوگی، کمپلیٹ باڈی ہوگی، ٹھیک ہے، ٹیبل، ایپل، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں ان کی ایک کمپلیٹ، ان کا کمپلیٹ ایک سٹرکچر ہے، ٹھیک ہے، ٹیبل، میز، ٹھیک ہے، ان کو ہم دیکھ سکتے ہیں۔ اچھا، اب اسٹریکٹ جو ہے اس کا الٹ آ جائے گا، ایسی چیزیں ہوں گی جو ہم صرف اور صرف 5 حص کے ساتھ، 5 سینسز کے ساتھ ہم ان کو ڈیٹیکٹ کریں گے، دیکھا نہیں جا سکتا، ٹھیک ہے، دیکھا نہیں جا سکتا، لیکن اسے ڈیٹیکٹ کیا جا سکتا ہے کس چیزوں کے ساتھ؟ اپنی سینسز کو استعمال کر کے ہم اس کو ڈیٹیکٹ کرتے ہیں۔ اوکے اسٹوڈینٹس، میں آپ کو مثال دیتا ہوں، بہادری، محبت، نفرت، درد، پین وغیرہ، لو، ہیٹ، کریٹیوٹی، ڈیموکریسی، یہ چیزیں ہم کو نظر نہیں آتی، ہم صرف اور صرف ان کو محسوس کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس کولیکٹیو ناؤن آ گیا۔ کولیکٹیو ناؤن سے مراد کہ ہم چیزوں کو جمع کر لیتے ہیں، پھر ان کو ایک اسپیسیفک نام دے دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اگر میں کہوں کہ کلاس ایک کولیکٹیو ناؤن ہے، تو کافی سارے اسٹوڈنٹس ہیں، ان کو اکٹھا کر کے ہم کہتے ہیں کہ یہ ایک کلاس بن گئی۔ ایک اسٹوڈنٹ کو تو نہیں ہم کلاس کہتے ہیں نا، کافی ساری چیزوں کو ساتھ اکٹھا کر لیتے ہیں، اس کے بعد ہم ان کے ساتھ جمع والا ہیلپنگ ورب لگاتے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں صرف یہی بات تھی۔ اور ان کے ساتھ ایس یا ایس لگا ہو یا نہ ہو، جو اس کے ورڈ ہوں گے کولیکٹیو، ٹھیک ہے، ان کے ساتھ ایس یا ایس لگا نہ ہو، پھر بھی ان کو ہم نے جمع ٹریٹ کرنا ہے۔ کراؤڈ دیکھ لیں آپ، کمیٹی دیکھ لیں، کمیٹی، ٹھیک ہے، یہ بھی اب کمیٹی میں پتہ نہیں کتنے ممبر ہوں، 100 ہوں، 50 ہوں، 150 ہوں، 5 ہوں، کوئی بات نہیں، لیکن وہ جمع ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس کے ساتھ ہم نے ہیلپنگ ورب کون سا لگانا ہے؟ سوری، آئی ایٹ مائی ورڈ، ٹھیک ہے، میں اپنے ورڈ واپس لیتا ہوں۔ اس میں ہم نے کیا کرنا ہے کہ اس کی ایک تو ہم نے یہ چیز یاد رکھنی ہے، مجھ سے جو مسٹیک ہوئی ہے، کہ اس کے ساتھ ہم نے سنگولر ہیلپنگ ورب لگانا ہے، پلورل نہیں لگانا، سنگولر۔ کمیٹی از ڈیسائیڈنگ دا ڈیسیژن، ٹھیک ہے، از ڈیسائیڈنگ، از لگایا کمیٹی کے ساتھ۔ اچھا، آپ کو ایک مزے کی بات بتاتا ہوں، اگر تو کمیٹی یا جوری کا ورڈ آ جاتا ہے، جو جج کے 4-5 جج کا بینچ بناتے ہیں، اسے جوری کہتے ہیں نا، تو وہ اگر تو اپنے اوپینین میں ایک دوسرے سے اختلاف رائے رکھتے ہوں، تو پھر اس کے ساتھ ہم جمع والا ہیلپنگ ورب لگائیں گے، کمیٹی ور، ٹھیک ہے، کمیٹی ور opposite in their decision، ٹھیک ہے، in their decision۔ یہ دیکھیں کمیٹی ور میں نے لگایا اب کمیٹی، کیونکہ وہ اختلاف رائے رکھ رہے ہیں، اگر تو ان کی رائے ایک ہو تو اس کے ساتھ ہم نے از لگانا ہے، یا اس کے ساتھ ہم نے ہیز لگانا ہے، یا اس کے ساتھ ہم نے واز لگانا ہے، ٹھیک ہے، سنگولر ٹریٹ کرنا ہے۔ کمپاؤنڈ، کمپاؤنڈ کمبائن ٹو اور مور ورڈ، ٹھیک ہے، وہ ہوتا ہے آپ کے کمپاؤنڈ۔ کاؤنٹیبل اور ان کاؤنٹیبل، یہ بالکل سمپل ہے، ایک تو گنا جا سکتا ہے اور دوسرا نہیں گنا جا سکتا۔ اس میں آپ نے مجھے ہر ناؤن کی ٹائپس کی ایک ایک ایگزامپل بتانی ہے، اور آپ نے یہ کمنٹ سیکشن میں شیئر کرنی ہے۔ اوکے، اللہ حافظ۔